नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन अकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियतों, तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमारी दुनिया से बचाकर बीमारी मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सब को अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुम्मा आमीन। मेरे बहन भाइयों, आज मैं आप लोगों को इतना आसान और इतना पावरफुल और मुजर्रब वजीफ़ा बताऊंगी जो कि सिर्फ जुम्मा के दिन पढ़ा जाएगा। जुमे के दिन जिस भी मेरे बहन भाई ने इस वजीफ़े को किया तो उसकी ज़िंदगियां बदल गई। जो कभी पहले आपने बहुत सारे वजीफ़े किए हों, बहुत सारे लोगों के पास भी गए हों, आपके मसले हल ना हो रहे हों, तो आप इस वजीफ़े को, जुम्मे के दिन वाले वजीफ़े को कर लें तो आपकी ज़िंदगियां बदल जाएंगी। आप चाहें तो ज़िंदगी में एक दफ़ा पढ़ लें और चाहें तो हर जुम्मा मुबारक को पढ़ते रहें, और जुम्मे के दिन आप चाहें तो एक मर्तबा ही पढ़ लें और चाहें तो इसको जुमे वाले दिन बार बार पढ़े। इसमें कोई बंदिश नहीं है। आप इस वजीफ़े को कहीं पे भी बैठकर पढ़ सकते हैं। आपने दिन में किसी भी वक़्त जुमे के दिन पढ़ सकते हैं, मगर इस बात का ध्यान रहे कि जहाँ भी आप बैठकर इस वजीफ़े को पढ़ रहे हों तो बिल्कुल खामोशी, तवज्जो और ध्यान के साथ आपने पढ़ना है। ये 1 या 1.5 मिनट का वजीफ़ा होगा। बिल्कुल खामोशी के साथ आपने वजीफ़े को करना है। जब आप वजीफ़ा करने लगे तो ना आपने किसी से बात करनी है और ना ही दरमियान में आपने फ़ोन को इस्तेमाल करना है। बिल्कुल खामोशी और तवज्जो के साथ इस वजीफ़े को करना है। जिस भी मेरे बहन भाई को कोई भी मुश्किल, कोई भी परेशानी, कोई भी आपकी ख्वाहिशें पूरी ना हो रही हों, तो इस वजीफ़े को करने से रब कायनात आपकी हर मुश्किल, हर परेशानी को दूर अता फरमा देगा और आपकी ज़िंदगियां आसान फरमा देगा। जिसको चाहिए कि दौलत आप चाहते हों रब कायनात से, तो रब कायनात इस वजीफ़ा के करने से आपको इतनी दौलत अता फरमाएगा कि आप सोच भी नहीं सकेंगे। अपने गैबी ख़जानों से, अपने हुक्म से अता फरमाएगा कि आपको समझ भी नहीं लगेगी कि ये दौलत कहाँ से आ रही है। जिस भी मुश्किल, जिस भी परेशानी के लिए आप इस वजीफ़े को करने तो बिल्कुल तवज्जो और ध्यान के साथ कीजिएगा कि अपने रब के पास जा रहे हैं, अपने रब की बारगाह में हाज़िर हो रहे हैं, उससे मांग रहे हैं जिसके ख़जानों में किसी चीज़ की कमी नहीं है। उसके कुन कहने की देर है और फ़याकून हो जाता है। शर्त यह है कि आपने अच्छी नीयत रखनी है। अच्छी नीयत रख के जब जो भी काम करते हैं तो रब कायनात हमारी मदद अता फरमाता है। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। इसलिए आपने यकीन कामिल रखना है और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। चाहे हम जितनी मर्जी मेहनत कर ले, जितनी भी कोशिश कर ले, हमारे वो फ़ायदा अमल नहीं देता हमें। इसलिए हम मेहनत करते हैं तो रब कायनात हमें उसका अजर, उसका फल भी तो दिए। इसलिए अच्छी नीयत रख के, यकीन कामिल रख के कीजिएगा। सबसे पहले 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी आपकी लाजमी होनी चाहिए। तो आप इस वजीफ़े को कीजिएगा, रब कायनात आपकी मदद अता फरमाए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कीजिएगा, क्योंकि अगर हमारी वजह से किसी दूसरे को इससे फ़ायदा पहुँचे तो वो हमारे लिए सदका जारिया बन जाएगा और उसका सवाब हमें भी रब कायनात अता फरमाएगा। और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल वाले बटन को भी दबा लीजिएगा ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके।
اور آپ نے پوری ویڈیو کو سن کر سمجھ کر اس کو وظیفے کو کرنا ہے کہ کہیں سے کوئی بات رہ نہ جائے۔ اگر کوئی بات رہ جاتی ہے، تعداد میں کوئی ہم اپنی طرف سے کمی یا زیادہ پڑھ لیتے ہیں تو بھی ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہوتا، اور ہم لفظوں کو بھی آگے پیچھے کر جاتے ہیں تو بھی ہماری محنت ضائع ہو جاتی ہے۔ اسی لیے آپ دھیان کے ساتھ سنیے گا، جس ترتیب کے ساتھ، جس تعداد کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں اسی تعداد اسی ترتیب کے ساتھ کیجئے گا۔ یہ وظیفہ آپ نے شاید زندگی میں پہلے بھی کیے ہوں تو آپ کو شاید فائدہ نہ پہنچا ہو، مگر جس ترتیب کے ساتھ میں آپ کو بتاؤں گی رب کائنات انشاءاللہ العزیز آپ کی مدد عطا فرمائے گا۔ جس بھی مقصد، جس بھی پریشانی کے لیے آپ اس وظیفے کو کر رہے ہوں گے، رب کائنات اس کو حل فرمائے گا، آپ کی اس خواہش کو قبول و منظور عطا فرما کر پوری کر دے گا انشاءاللہ۔ اور اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہوں یا حساب لگوانا چاہتے ہوں یا کہ مجھ سے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہوں تو واٹس ایپ کا نمبر دیا ہوا ہے، جو میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہوں تو وہ وائس میسج پر مجھ سے بات کر سکتے ہیں۔ اگر کوئی بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہے تو وائس کال کر کے واٹس ایپ پر مجھ سے بات کر سکتی ہیں۔ انشاءاللہ رب کائنات ہماری مدد عطا فرمائے گا۔ آپ نے وظیفے کو کرنا اس طرح ہے کہ سب سے پہلے آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ جون سا بھی درود پاک پڑھنا چاہے آپ پڑھ سکتے ہیں، مگر بہتر ہے کہ آپ درود ابراہیمی پڑھ لیں، جو کہ نماز میں درود پاک پڑھا جاتا ہے۔ پورے وظیفے کو ایک ہی مرتبہ کر کے اٹھنا ہے، درمیان میں آپ نے اٹھنا نہیں ہے، اس لیے دھیان کے ساتھ سنیے گا تعداد کو اور ترتیب کو۔ سب سے پہلے آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک جب آپ نے پڑھ لیا تو ساتھ ہی اس کے لا الہ الا هو الغفور الرحیم، یہ اتنا آسان وظیفہ ہے اور بہت زیادہ پاورفل اور مجرب وظیفہ ہے کہ بہت سارے لوگوں نے اس وظیفے کو کیا تو رب کائنات نے ان کی جھولیاں بھر دیں۔ تو رب کائنات سے دعا کرتے ہیں کہ آپ بھی اس وظیفے کو کرنے لگے ہیں تو اس کو رب کائنات آپ کی بھی جھولیاں بھر دے۔ اور وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور اپنی جگہ کا نام ضرور لکھیے گا تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں، تو آپ کو اجازت مل جائے گی وظیفہ کرنے کی۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، اس کے ساتھ ہی آپ نے لا الہ الا هو الغفور الرحیم، لا الہ الا هو الغفور الرحیم، اس کو آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے یا ربی یا ربی یا ربی، اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب یہ 11 مرتبہ پڑھ لیا تو اس کے ساتھ ہی آپ نے جو آخری وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے یا اللہ یا نورو، یا اللہ یا نورو، یا اللہ یا نورو، اس کو آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ ہی آپ نے لا الہ الا هو الغفور الرحیم 3 مرتبہ پڑھا، اس کے ساتھ ہی آپ نے یا ربی 11 مرتبہ پڑھا، اس کے ساتھ ہی آپ نے یا اللہ یا نورو دونوں ناموں کو ملا کر آپ نے پڑھنا ہے، ان کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا۔ اس کے بعد آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لینا، جو آپ نے پہلے درود پاک پڑھا تھا وہی درود پاک اب آپ نے پڑھنا ہے، اور پھر ہاتھ اٹھا کر اپنے رب کائنات کی بارگاہ میں دعا مانگنے ہیں، جس مقصد، جس کام کے لیے، جس مسئلے کے لیے بھی آپ اس وظیفے کو کر رہے ہیں تو اس کے لیے آپ نے دعا مانگنی ہے، اور اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھنا ہے۔ انشاءاللہ رب کائنات ہماری مدد عطا فرمائے گا۔ جس بھی مسئلے، جس بھی کام کے لیے آپ وظیفے کو کر رہے ہیں رب کائنات اس کو حل عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔